बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक के अदबी डेरा पर खुश आमदीद। आपके साथ बड़ी अहम खबर शेयर करने लगे हैं। वो जनाब खबर ये है कि अमरीकी डिप्टी चीफ मिशन जो कि पाकिस्तान में तैनात है उसकी दफ्तर खारजा में हुई है तलबी, और अमेरिका को पाकिस्तान की तरफ से वार्निंग दे दी गई है। ये सारा इस व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन जिस बात से हम अपने व्लॉग का आगाज करने वाले हैं वो जनाब खबर ये है कि कल जब DGISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों में जो है वो खलबली सी मच चुकी है। पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों में आप यूं कह लें कि उनके यहाँ सफ़े मातम बीत चुका है और वो परेशानी और घबराहट का शिकार है। ये घबराहट और परेशानी क्या है जनाब? पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें जिन्हों के लिए तहरीक इंसाफ या इमरान खान एक एसिड असासे के दर्जा रखता है, और आप जानते हैं कि किसी भी मुल्क के अंदर अपने लिए लोग पैदा करने, अपने लिए जो है वो इस हद तक लोगों को खड़ा करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो है वो मुखालिफ कुव्वतें, पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें जो है ऐसे लोगों को पैदा किया है और जो है ट्रैप करके पाकिस्तानी एजेंसीज को ट्रैप करके उसको वजीर आजम के ओहदे तक भी पहुंचाया है। इस हवाले से हकीम सईद और जो है डॉक्टर इसरार साहब ने बहुत पहले ही कह दिया था कि जो है यहूदी लाबी अपना पाकिस्तान के अंदर एजेंट लॉन्च कर चुकी है। तो जनाब ये एजेंट जो है वो वजीर आजम के ओहदे तक पहुंचा, और इसने अपने जनाब इमरान खान ने अपने ओहदे पर पहुंचने के बाद यहूदी लाबी को खुश करने के लिए, दुश्मन मुखालिफ कुव्वतों को खुश करने के लिए, पड़ोसी मुल्क इंडिया के साथ जो कि काफी अरसे से तनाज़ा चलता आ रहा है कश्मीर का, वो कश्मीर भी दे दिया। तो अब उन लोगों को ये जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो उनको हजम नहीं हो रही। इस मामले को लेकर इंटरनेशनल मीडिया और खसूसन मुखालिफ पाकिस्तान मुखालिफ जो मीडिया है वो इस मामले का खूब चर्चा कर रहा है। हालांकि ये जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो यूथिया ब्रिगेड और वो तमाम लोग जो कि आजकल इंसानी हकूक के अलमबरदार बने हुए हैं, जिनका ताल्लुक NGOs के साथ है, वो भी भाई इन्हीं यहूदियों के जेर निगरानी चलने वाले NGOs के तहत काम करते हैं, वही उनके डोनर हैं। तो जनाब वो लोग जो हैं काफ़ी परेशानी का शिकार हैं, और कल से उन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू कर रखा था कि ये जी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अदलिया पर दबाव डालने के लिए की गई है। हालांकि ऐसा नहीं था। हमने पिछले व्लॉग में भी आपके साथ जिक्र किया था कि ये पाकिस्तान के अंदर किसी अदारे पर जो है दबाव डालने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की गई थी, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो वैध मकसद था वो दुनिया को ये बावर करवाना था कि पाकिस्तानी अदारे अभी तक मजबूत हैं, उनकी टांगों में, उनके बाजुओं में ताकत है, और वो तमाम जो बागी कुव्वतों को कुचलने की ताकत रखते हैं कि जो मुल्क की सालमियत के खिलाफ जाएंगे। ये पैगाम जब दिया गया तो लाजिम बात है वो लोग परेशानी होना था उन लोगों ने जिनकी इन्वेस्टमेंट थी, जो कि इमरान खान या तहरीक इंसाफ को अपना एसेट मानते हैं। जैसा कि 9 मई का वाक़या हुआ, इंडिया ने इस मामले पर खूब चर्चा किया। इंडिया ने बारहा तौर पे कहा कि जी हमने 75 सालों में जो कुछ नहीं किया वो चंद मिनटों के अंदर अंदर इमरान खान ने और उसकी जमात ने कर दिखाया। यार दुश्मन ही आपके दिफाई अदारों को नुकसान पहुंचाता है। दिफाई अदारों पर हमला आवर कौन होता है? दुश्मन होता है। कभी सुना है किसी सियासतदान ने किसी जो है दिफाई अदारे पर अटैक किया? एक तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने GHQ पर हमला किया था तारीख में, 75 साल तारीख आप देख लें। और दूसरा हमला किसने किया था? तहरीक इंसाफ के लोगों ने हमला किया। तो जनाब अब इस मामले पर भी इमरान खान साहब कहते हैं कि ये लोग मेरे नहीं थे। और भाई आपके लोग नहीं थे हमला करने वाले, तो आप क्यों अदालतों में पहुंचे बैठे? आप बारहा क्यों कह रहे हैं कि जी ये जो है फौजी अदालतों के खिलाफ है? अगर आपके लोग नहीं थे जाने दे बस। बहरहाल लोग जिसके थे वो अब तो फौज ने पूरी दुनिया को बता दिया, पूरी दुनिया को पैगाम दे दिया कि भाई हम सिर्फ जो है सहूलतकारों को नहीं पकड़ रहे, सहूलतकारों को हमने सजा दे दी है। एक बात आपके साथ गोश गुजार कर दूं कि फौज में हमेशा फैसले होने के बाद जो है वो पब्लिक किए जाते हैं।
اور یہ فیصلے یا سزائیں جو ہیں جو بھی معاملہ تھا فوج کے اندر آئین و قانون کے تحت، وہ انہوں نے اپنے جو لوگ ملوث تھے ان کو انہوں نے سزائیں دے دی، وہ بتا دیا، لیکن ساتھ میں دنیا کو یہ پیغام بھی دے دیا کہ بھائی آپ کے اندر اگر کہیں یہ غلط فہمی پائی جا رہی ہے کہ عمران خان کے سامنے ادارے یا باغیوں کے سامنے ادارے یا ریاست جھک جائے گی، ایسا نہیں ہے، ہم منصوبہ سازوں تک جائیں گے اور منصوبہ ساز گرفتار ہوں گے۔ اس حوالے سے انڈین میڈیا جو کہ کافی دنوں سے نریندر مودی کا خوب چرچا کر رہا تھا، نریندر مودی جس طرح امریکہ گیا، امریکہ میں وہ نئی نئی محبتوں کی امریکہ کے ساتھ پینگیں بڑھ رہی ہیں، ٹیکنالوجی امریکہ سے لے رہا ہے، اور امریکہ کو چونکہ اس وقت پاکستان کی بجائے امریکہ نے انڈیا پر ڈیپینڈ کرنا شروع کر دیا، تو بھائی اس حوالے سے انڈیا میں بڑی خوشی تھی، لیکن جب پریس کانفرنس ہوئی تو یہ معاملہ یکدم بدل گیا، اور نریندر مودی جو کہ امریکہ اور مصر کے دورہ کرنے کے بعد واپس انڈیا لوٹے تھے، تو ان کو جو ہے انڈیا پہنچنے کے بعد ہی یہ ان کے لیے ایک بری خبر تھی، سیڈ نیوز تھی، اور اس سیڈ نیوز کو لازم بات ہے اچھالنا ہے، انسانی حقوق کی باتیں کرنی ہے، جی وہ انسانی حقوق کو کچھ جو ہے وہ انسانی حقوق کے خلاف کام کیا جا رہا ہے، فلاں کیا جا رہا ہے۔ یار دنیا میں ہمیشہ طاقتور لوگ بغاوتوں کو کچلتے ہیں، آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، اگر زندہ رہنا ہوتا ہے تو لازمی بات ہے ریاست کی نے اگر اپنا وجود برقرار رکھنا ہوتا ہے تو ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر جنم لینے والی تمام بغاوت کو کچل دیں۔ اب روس میں اتنی طاقت نہیں تھی، وہ ویگنر کے سامنے جھک گئے نا، ویگنر نے ان کے جو ہے ایک علاقے پر رستوں پر قبضہ بھی کیا، لیکن وہ طاقتور نہیں تھے، وہ جھک گئے۔ لیکن پاکستانی ادارے اپنے آپ کو یا پاکستانی قوم یہ شو کر رہی ہے یا وہ ڈٹی ہوئی ہے کہ نہیں بھائی باغیوں کے لیے کوئی رحم دلی نہیں، ہر صورت ان کو سزا ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ بھائی چونکہ آپ کے ساتھ عرض کیا ہے کہ مودی اور جو بائیڈن کے درمیان محبت کی نئی پینگیں بڑھ رہی ہیں، نئی نئی محبت جوڑ رہی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جب نئی محبت شروع ہوتی ہے تو اس کی کچھ اپنی چاشنی ہوتی ہے، کچھ چاہت ہوتی ہے، کوئی نیا جنون کے تحت، جذبے کے تحت وہ نئی محبت شروع ہوتی ہے، اور نئی محبت میں عموماً چاہت زیادہ ہی ہوتی ہے۔ تو ایسے میں امریکہ اور بھارت ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہے ہیں، اور امریکہ کو ضرورت ہے کیونکہ چین جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ ایشیا سے باہر اب پھیلانے میں مصروف ہو چکا ہے، تو ایسے میں امریکہ نے جو ہے چین کا راستہ روکنا ہے، تو بھائی چین کا جو مخالف ہے وہ انڈیا ہے، تو بھائی انڈیا کو وہ ٹیکنالوجی دے رہا ہے، اس لیے اس کی تو اپنی جو ہے مفادات ہیں، تو وہ مفادات کے تحت انڈیا کے قریب آ رہا ہے، لیکن انڈیا جو ہے یہیں پر اپنی جو وہ دشمنیاں ہیں یا اپنی مخالفتیں ہیں وہ اب پوری کر رہا ہے، وہ اسی انڈیا جانتا ہے کہ بھائی میرے ساتھ تو امریکہ کو مفادات ہے، لیکن میں نے اپنی سرحدوں کو محفوظ بنانا ہے، اور اس کے لیے جو ہے اپنے مخالف ہیں ان کو اب نیچے دکھانے کا یہی بہترین موقع ہے، اور وہ موقع عالمی برادری کے ذریعے جو ہے حاصل کرنے میں مصروف عمل ہے۔ اس کے لیے بھارت ہر سطح پر جا رہا ہے، اور اس نے وہاں جا کر پاکستان کے خلاف مودی نے بہت زیادہ باتیں کی ہیں، پاکستان مخالف جو ہے وہ بہت زیادہ باتیں کی ہیں، تو ایسے میں بھائی امریکہ کی طرف سے کوئی خاص رد عمل نہیں آیا، حالانکہ امریکہ اور پاکستان دہشت گردی میں اتحادی رہے، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف امریکہ کی بہت زیادہ ہیلپ کی ہے، تو بھائی ایسے میں امریکہ کے خلاف آج پہلی دفعہ پاکستان نے سٹینڈ لیا ہے، اور یہ سٹینڈ جناب یہ لے لیے کہ پاکستان نے جو پروپیگنڈا امریکہ میں کیا گیا ہے اس کے حوالے سے پاکستان میں تعینات ڈپٹی چیف جو امریکن مشن کی ڈپٹی چیف ہیں پاکستان میں تعینات ہیں، ان کی دفتر خارجہ میں ہوئی ہے طلبی، اور لازمی بات ہے طلبی پر احتجاج ہی ہونا ہے، اور اس کا جواب بھی طلب کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے، پریس کانفرنس کی بعد چونکہ امریکہ نے لازمی بات ہے وہ بھی انسانی حقوق کا ٹھیکیدار بنا ہوا ہے،
आप वो चाहे खुद कुछ भी करता रहे, लेकिन इंसानी हकूक का ठेकेदार बना हुआ है। तो भाई उस हवाले से या जो कुछ प्रोपेगेंडा मोदी और जो बाइडन ने पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका में बैठ कर किया है, तो उस हवाले से अमेरिका को पाकिस्तानी वजारत खारजा की तरफ से इंतबाह जारी कर दिया गया, वार्निंग दे दी गई है। इस वार्निंग का बेसिकली मकसद ये है कि भाई देखो, मुस्तकबिल में पाकिस्तान के खिलाफ ये आर्मी या जो बागी है, क्योंकि आप जानते हैं इमरान और अमेरिका की मोहब्बतें, तो भाई ये जो है ये कौन इंतबाह जारी कर रहा है, ये दफ्तर खारजा में डिप्टी चीफ को कौन बुला रहा है, वो कौन तलब कर रहा है? जी ये वही हुकूमत है जिसको इमरान खान और तहरीक इंसाफ यूथ कहते हैं कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। इम्पोर्टेड हुकूमत उनको तलब करके उनको वार्निंग दे रही है, आप अंदाज़ा लगाएं। तो बहरहाल जो है इसके बाद यही होना है कि कम से कम अमेरिका जो है वो इन अदालतों के हवाले से या वो कम से कम इमरान खान की सपोर्ट के लिए नहीं आएगा, चाहे जितनी भी यारी क्यों ना हो। व्यूअर्स, अब तक के लिए इतना ही काफ़ी। व्लॉग के बारे में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। खुदा हाफिज़।